अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर जाफ़र ख़ान होम्योपैथ यूट्यूब चैनल में डॉक्टर जाफ़र आपको खुशामदीद कहता है। दोस्तों, आज मैं होम्योपैथिक तरीका इलाज पे बात करूँगा और इसकी अफादियत के बारे में आपको बताऊँगा। आज मैं किसी डिज़ीज़ या किसी होम्योपैथिक मेडिसिन पे बात नहीं करूँगा। मोहतरम नाज़रीन, होम्योपैथिक तरीका इलाज दुनिया में इस्तेमाल होने वाला दूसरा बड़ा तरीका इलाज है। दुनिया के महज़्ज़ब ममालिक और दुनिया के पढ़े लिखे समझदार लोग जो मुज़र असरात से पाक और एक सेहतमंद ज़िंदगी जीना चाहते हैं, वो होम्योपैथिक मेडिसिन ही इस्तेमाल करते हैं। ये एक सितम ज़रीफ़ी कह लें या होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर्स की कोई कमज़ोरी कह लें या कोई वजह ऐसी कह लें या दीगर पैथीज़ की इजारादारी कह लें कि होम्योपैथी को हर जगह पर पसे पर्दा रखा गया है और रखने की कोशिश की गई है। इसे सप्रेस्ड रखा गया है और होम्योपैथ्स अपने आप को उस तरह नहीं मनवा सके जिस तरह उन्हें मनवाना चाहिए था। ये पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी जो होम्योपैथिक डॉक्टर्स की है, वो सब लोग ये मानते हैं कि होम्योपैथिक की बड़ी से बड़ी कामयाबी को भी हाईलाइट नहीं किया जाता, उसे दबा दिया जाता है या उसे सामने नहीं लाया जाता। दोस्तों, बाकी डिटेल में या किसी अच्छाई बुराई की मामले में मैं बात नहीं करूँगा। मैं सिर्फ़ और सिर्फ होम्योपैथिक के बारे में ही आपसे बात करूँगा। दोस्तों, मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको अवेयर करवाना चाहता हूँ होम्योपैथिक तरीका इलाज से और होम्योपैथिक मेडिसिन से, और आपको ये बताना चाहता हूँ कि होम्योपैथिक मेडिसिन तमाम बीमारियों पे असर करती हैं और बहुत जल्द असर करती हैं। इनके असरात विदिन मिनट्स ज़ाहिर होना शुरू होते हैं। कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो बहुत लंबे अरसे से इंसान के जिस्म में होती हैं और उनको ख़त्म करने के लिए भी एक लंबा अरसा दरकार होता है। कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, जो इंसान की ज़िंदगी के ऊपर या जिस्म के ऊपर वक्ती तौर पर ज़ाहिर होती हैं और उनको ख़त्म करने के लिए भी ज़्यादा लंबे अरसे या ज़्यादा लंबे ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं होती। इसी तरह छोटी छोटी बीमारियां जैसे खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, सर दर्द या बाकी छोटे छोटे मसाइल जो हमारे रोज़मर्रा के हैं, उसमें भी होम्योपैथी बहुत इफ़ेक्टिव और बहुत ज़ूद असर है कि इसका असर विदिन मिनट्स ज़ाहिर होता है कि आपको नज़ला ज़ुकाम हुआ है, आप एक अच्छे होम्योपैथ के पास गए हैं, आपने दवाई ली है, आपने पहली दूसरी डोज़ ली है और आप अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो गए और 2 से 3 दिन में आप अल्लाह के हुक्म से ठीक हो जाते हैं। पहले दिन में ही आपकी तकलीफ़ कम होना शुरू हो जाती है और आप महसूस करते हैं कि वाज़ेह फ़र्क पड़ना शुरू हो गया। इसी तरह बुखार है, अगर आपको बुखार हो जाता है और आप किसी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जाते हैं, वहाँ से दवाई लेते हैं, पहली डोज़ के बाद ही आपको फ़र्क महसूस होना शुरू हो जाता है और 1-2 दिन में आप बिल्कुल फिट हो जाते हैं, ठीक हो जाते हैं। तो इसी तरह तमाम बीमारियों के बारे में मैं अभी एक बीमारी का जिक्र करूं, ये कोई मुझे मुनासिब नहीं लगता या टाइम इतना नहीं होगा कि मैं इतनी लंबी वीडियो बना सकूं। तमाम बीमारियां, छोटी से छोटी बीमारी से लेकर बड़ी से बड़ी बीमारी तक होम्योपैथिक तरीका इलाज में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा इलाज मौजूद है। जो होम्योपैथिक हॉस्पिटल्स बने हुए हैं, वहाँ तो आप हर बीमारी का केस ले जा सकते हैं, लेकिन जहाँ पे हॉस्पिटल की सहूलत मौजूद नहीं है, छोटे छोटे होम्योपैथिक क्लिनिक्स हैं, वहाँ पे आप जो वॉकिंग पेशेंट है या लाइंग पेशेंट भी है लेकिन वो अनकॉन्शियस नहीं है और वो एक बीमारी में सर्वाइव कर रहा है, तो आप उसको ले जा सकते हैं, वहाँ पे ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। हाँ, इस तरह की कंडीशन है, कोई एक्सीडेंट हो गया है, कोई बिल्कुल ही ब्लड लॉस हो गया है या पेशेंट एमरजेंसी कंडीशन में, उसे बेशक आप बड़े सरकारी हॉस्पिटल्स में या बड़े बड़े जो सेटअप्स बने हुए हैं, बेशक जिस तरह के मर्जी सेटअप्स हैं, वहाँ पे आप ले जाके उसकी इलाज करवाएं, उसकी सर्जरी या उसका ऑपरेशन या बाकी उसकी जो एमरजेंसी ट्रीटमेंट है वो करवाएं। लेकिन आप अगर चाहते हैं कि बीमारियां जिस्म से मुकम्मल तौर पे जाती रहें, तो उसके लिए मेरे नज़दीक आपको होम्योपैथिक तरीका इलाज ही मुंतखब करना चाहिए और इसी तरीका इलाज की दवाई इस्तेमाल करनी चाहिए ताकि बीमारी जिस्म से मुकम्मल तौर पे जाती रहे।
اور پھر اس ڈاکٹر کو آپ کو فالو کرنا چاہیے کہ یہ ڈاکٹر ہومیوپیتھک دوائیاں یوں دیتا ہے جیسے ایک سیڑھی بنائی جا رہی ہے، اس کی ایک مقدار ہوتی ہے، ایک پوٹینسی ہوتی ہے، اس میں آپ لمبی بیماری کو آپ کے جسم سے ختم کرنے کے لیے ایک چین بنانی ہوتی ہے کہ پہلے اس نے کس پوٹینسی کی دوائی دی ہے، اس کے بعد اس نے کس پوٹینسی کی دوائی دینی ہے، اس کے بعد اس نے کس پوٹینسی کی دوائی دینی ہے، اور اس بیماری کو آپ کے جسم سے کس طرح ختم کرنا ہے۔ یہ ایک پورا پلان ہوتا ہے، ایک پوری گیم ہوتی ہے جس کو وہ آپ کے سائن اینڈ سمپٹم دیکھتے ہوئے کھیلتا ہے۔ تو آپ ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کو فالو کیا کریں اور دوائی مکمل استعمال کیا کریں۔ ایک دفعہ دوائی لینے کے بعد دوبارہ آپ وہاں پہ گئے نہیں ہیں یا کنڈیشن بتائی نہیں ہے، پھر بھی اچھے رزلٹ ظاہر نہیں ہوتے۔ اور یہاں پہ میں یہ آپ کو عرض کر دوں کہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آنکھ میں درد ہے، آنکھ خراب ہے، نزلہ زکام ہے، آنکھ کی سرخی ہے، سر درد ہے، کھانسی ہے، بخار ہے، لوز موشن ہے، کسی بھی قسم کا آپ کو پرابلم ہے تو اللہ کے حکم سے ہومیوپیتھک میں بے ضرورت میڈیسنز موجود ہیں اور علاج موجود ہے۔ خواتین کی بیماریاں ہیں، بچوں کی بیماریاں ہیں، بے اولادی ہے، مردوں کی بیماریاں ہیں، بوڑھوں کی بیماریاں ہیں، کسی بھی قسم کی بیماریاں ہیں، تمام بیماریوں کا علاج اللہ کے حکم سے ہومیوپیتھک میں موجود ہے اور افیکٹو اور کوئک رسپانس والا علاج موجود ہے۔ اس کے علاوہ خواتین میں جیسے آج کل بہت ساری بیماریاں، مینسس کی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں، بچیوں کے جسم کے جو نشیب و فراز ہیں وہ بچیوں کو ڈیولپ نہیں ہو رہے ہوتے، جس کی وجہ سے بچیاں کمپلیکشن کا شکار ہوتی ہیں۔ اس کے بعد بچیوں کے چہروں پہ بال آ جاتے ہیں، ان کے معاملات ہیں، بہت زیادہ معاملات ہیں جن کا بہت اچھا اور بہترین ٹریٹمنٹ موجود ہے ہومیوپیتھی میں۔ بے اولادی کا ہو گیا، مردوں کی بیماریوں کا ہو گیا، بوڑھوں کی بیماریوں کا ہو گیا، بچوں کی بیماریوں کا ہو گیا، عام بیماریاں نزلہ زکام کھانسی ہو گیا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ ان میڈیسنز کو آزمائیں، کھائیں، یوز کریں، استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی اور ان ادویات کے آپ کے جسم پہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہیں ہوں گے۔ صرف اور صرف کوشش یہ کیا کیجیے کہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو سلیکٹ کرتے وقت خیال رکھیں اور مکمل اسے فالو کریں۔ جب تک وہ آپ کو بلاتا ہے ٹریٹمنٹ کے لیے آپ اس کے پاس جائیں اور دوائی کو باقاعدگی سے کھائیں، جس طرح اس نے بتایا ہے اس طرح استعمال کریں۔ انشاءاللہ آپ کو اتنے شاندار رزلٹ ملیں گے کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ میری معلومات پہ اگر آپ کو یقین نہ بھی آئے تو آپ انٹرنیٹ سے سرچ کریں کہ دنیا میں سب سے سیف طریقہ علاج کیا ہے اور اس کے سائیڈ ایفیکٹس سے پاک طریقہ علاج کیا ہے اور آپ کو کس طرف جانا چاہیے، آپ خود فیصلہ کر سکیں گے۔ اس کے بعد اگر آپ گھر سے ہی یہ سوچ کے نکلتے ہیں کہ آپ نے انجیکشن لگوانا ہے یا آپ نے ڈرپ لگوانی ہے تو وہ آپ سوچ چکے ہیں اور آپ بغیر ڈرپ کے یا بغیر انجیکشن کے ٹھیک نہیں ہوں گے، کیونکہ آپ نے ذہنی طور پہ ایک مائنڈ اپنا سیٹ کر لیا ہے، لیکن آپ کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ ڈرپ کے اندر کیا ہے، انجیکشن کے اندر کیا ہے، اس کے سائیڈ ایفیکٹس کیا ہیں۔ زیادہ تو میں بات نہیں کروں گا، صرف میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ ڈرپ آپ نے اگر 1 لیٹر پانی ابالا ہے، اس میں ایک آدھا چمچ نمک ڈالا ہے اور آپ نے پی لیا ہے تو ڈرپ آپ نے لگا لی۔ اس کے بعد 1 لیٹر پانی آپ نے ابالا ہے، 1 چمچ چینی کا ڈالا ہے اور آپ نے وہ پی لیا ہے تو سمجھیں کہ آپ نے ڈرپ لگوا لی، باقی آپ خود سمجھ سکتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ کو ایک بے ضرورت طریقہ علاج کی طرف لے کے آؤں اور آپ کو روشناس کراؤں۔ فیصلہ آپ کا اپنا ہے، آپ خود فیصلہ کریں، آپ اپنے جسم کے مالک ہیں، آپ اپنے علاج کے بارے میں خود مختار ہیں، آپ اپنے اس حساب سے علاج کروائیں، آپ کو حق حاصل ہے، لیکن آپ کے پاس نالج اور علم ہونا ضروری ہے۔ دوستو اسی کے ساتھ ڈاکٹر جعفر کو اجازت دیجیے، میری اس ویڈیو کو اپنے فیملی ممبرز میں، عزیز و اقارب میں، دوستوں میں شیئر ضرور کریں تاکہ یہ معلومات سب لوگوں کے پاس اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے پاس پہنچے، لوگ اویئر ہوں۔ فیصلہ کرنا ان کا اپنا کام ہے، لیکن معلومات، نالج ہونا، اویئرنیس ہونا بہت اچھی بات ہے۔ میری حوصلہ افزائی کے لیے میری ویڈیو کو لائک ضرور کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری آئندہ آنے والی ویڈیوز بھی آپ کی خدمت میں پہنچتی رہیں اور میں حاضر ہوتا رہوں۔ دوستو بہت شکریہ، اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔